अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज दिन आज पीर की सुबह है, आप सबको सुबह बखैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इसी व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे गजा जंग बंदी मुआहिदा खतरे में पड़ गया है। सीरिया से लिबनान पर हमला शुरू हो चुका है। यूक्रेन नज़रअंदाज, ट्रंप प्यूटन कुर्बतें, इसी तरह तकरीबन 79 ममालिक ट्रंप के खिलाफ सामने आ गए हैं। इस पर बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। आप सबका बहुत शुक्रिया। हमारी कोशिश होती है कि गाहे बगाहे आप सबको बेखबर नहीं बाखबर रखा जाए, क्योंकि न्यूज़ का फ्लो जो है, वो इंफॉर्मेशन का जो फ्लो है, वो थमना नहीं चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, बल्कि रवां दवा होना चाहिए। हमास के सीनियर ओहदेदार बासिम नईम ने खबरदार किया कि इसराइल की जानिब से गजा में जंगबंदी की अदम तामील ने उसे तबाह होने के खतरे में डाल दिया है। हमास के सियासी ब्यूरो के रुकन हासिम नईम ने एजेंसी फ्रांस प्रेस के साथ एक इंटरव्यू में कहा कि जिस चीज़ को हम पहले मरहले पर अमल दरामद में ताखीर और अज़म की कमी के तौर पर देख रहे हैं, वो यकीनी तौर पर मुआहदे को ख़तरे में डाल रही है। इस सूरत हाल में मुआहदा रुक सकता है या टूट सकता है। उन्होंने कहा कि हमास इसराइल के साथ गजा की पट्टी में जंगबंदी के दूसरे मरहले में शिरकत के लिए अब भी तैयार है। हम अब भी मुज़ाकरात में जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन इसराइल इन मुज़ाकरात को शुरू करने में ताख़ीर कर रहा है। बात ऐसे वक्त में सामने आई जब इसराइली मीडिया ने इतला दी थी कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने जंगबंदी मुज़ाकरात के अगले मरहले में शिरकत के लिए एक वफ़द दोहा भेजा है। कबल अज़ीं इसराइली ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ने कहा कि इसराइली वफ़द जो एतवार को कतरी दारुल-हुकूमत रवाना होगा, वो कैदियों के तबादले और हमास के साथ जंगबंदी मुआहदे के दूसरे मरहले के हवाले से बातचीत का मजाज नहीं है। अब देखना ये प्रॉब्लम ही क्या आ रही है। आपको पता है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि एक तरफ तो कैदियों का तबादला चल रहा है, तो वहाँ पर जो है हमलों का सिलसिला भी रुक नहीं रहा है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें बिल्कुल खुल के बात हुई थी। अब मामला ये है कि अभी तक उस चीज़ को उसी तरह कंटिन्यूटी उसमें नज़र नहीं आई है। यानी जो प्रोसेस होना चाहिए, जिस प्रोसेस के तहत ये मुआहदा तय पा गया, इसराइल उसमें कोताही कर रहा है, जिसकी वजह से अब ये मामला कहा जा रहा है कि ये इसमें गड़बड़ हो सकती है और बड़ा जो है नुकसान इस वक्त आप ये कह सकते हैं कि उठाया जा सकता है या वो उठा सकते हैं। दोनों तरफ से जंग जो है वो दोबारा शुरू हो सकती है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि प्यूटन ट्रंप के साथ बराह रास्त मामलात करना चाहते हैं। ये बाइडन इंतजामिया के उस मौक़िफ़ की मनाफी है जिसमें ज़ेलेंस्की के उस मुतालबे की बाज़गश्त सुनाई दी कि यूक्रेन के बगैर यूक्रेन के बारे में कोई फैसला नहीं किया जा सकता। ज़ेलेंस्की ने कहा कि हम किसी को अपने लिए कुछ फैसला करने की इजाज़त नहीं दे सकते। रूस यूक्रेन की आज़ादी की तबाही चाहता है। उन्होंने मशवरा दिया कि इस तरह के किसी भी अमन मुआहदे में से चीन, शुमाली कोरिया और ईरान में अमराना रहनुमाओं को ख़तरनाक इशारा मिलेगा। ऐसा लगता है कि पुतिन को तवक्को है कि ट्रंप यूक्रेन के बारे में यूरोपी अज़म को कमज़ोर करेगा। उन्होंने यूरोप के हवाले से कहा कि वो जल्द ही अपने आकाओं के कदमों पर जो है फरमानबरदारी से बैठेंगे और अपनी दुमों को जो है प्यार से चूमेंगे, क्योंकि अमरीकी सदर जल्द ही अपने किरदार इस्तिकामत के साथ नज़्म ज़ब्त के लेकर आएंगे। अब मामला ये है कि ज़ेलेंस्की जो है, वैसे तो अगर बात की जाए यही प्रॉब्लम तो होती है। अमरीका ने पहले जिस तरीके से ये मेरे ख्याल में रोज़ रिजीम था या ऑरेंज था, मेरे ख्याल में ऑरेंज था, आपको याद होगा, जिस तरह यूएसएड ने फंडिंग की और फिर उस वहाँ पर जो तरीके सारा कुछ हुआ तो आपके सामने है। अब वहाँ से ज़ेलेंस्की जैसा बेवकूफ़ इंसान आता है और पूरी जंग अमेरिका के कहने पर शुरू हो जाती है। बहरहाल आप जो है, जब आपको एक बड़ी कुव्वत वार्निंग दे रही है कि भाई साहब आप क्या कर रहे हैं, आप यहाँ पे किस तरीके से अपनी फौजें तैनात कर रहे हैं और आप तैनात कर रहे हैं नेटो को, फिर जंग तो छिड़ेगी। अब आप देखें कि अमेरिका भी कहीं ना कहीं उधर इधर कर रहा है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। दर्जनों मुल्कों ने खबरदार किया कि अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत को पाबंदियों के साथ निशाना बनाने से इंतहाई संगीन जुराइम के इस्तिस्ना का खतरा बढ़ सकता है और इससे बैनुल-अक़वामी कानून की हुक्मरानी को कमज़ोर करने का खतरा है। पाबंदियाँ तमाम हालात को बुरी तरह नुकसान पहुँच जाएगी जो इस वक्त ज़ेर तफ्तीश है, क्योंकि अदालत को अपने फील्ड दफातर को बंद करने पर मजबूर किया जा सकता है। 79 ममालिक जिनमें अदालत के तकरीबन 2/3 अरकान है, उन्होंने एक बयान में कहा कि बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत के मजबूत हामी होने के नाते हम अदालत को नुकसान पहुँचाने की किसी भी कोशिश पर माजूर यानी माज़रत ख्वाह हैं और
رکن یہ ممالک نے سلووینیا، لگزمبرگ، میکسیکو، سیرا لیون اور دیگر جگہ برطانیہ، فرانس، جرمنی، جنوبی افریقہ، کینیڈا، پیناما کی طرف سے دستخط کیے ایک مشترکہ بیان جاری کیا۔ اس سے قبل یورپی کونسل کے صدر اینتونیو گونتریس نے بھی خبردار کیا تھا کہ بین الاقوامی فوجداری عدالت پر پابندیوں سے وسیع عدالتی نظام کو خطرہ ہے۔ یہ بیان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس ادارے پر پابندی عائد کرنے کا حکم نامہ جاری کرنے کے تناظر میں دیا گیا۔ اب آپ کو پتا ہے کہ اس میں چھوٹ کس کو دینی تھی؟ آپ کو پتا ہے کہ نیتن یاہو کو چھوٹ دینی تھی۔ جب نیتن یاہو کو چھوٹ دینے کے لیے سب کچھ داؤ پر لگا دیا گیا تو اب دنیا بھر سے جو ممالک ہیں 79 بہت بڑی تعداد ہے، اور اس میں بڑے ممالک شامل ہیں، چھوٹے ممالک شامل نہیں ہیں۔ سو وہ کہتے ہیں بھائی صاحب یہ آپ کوتاہی کر رہے ہیں، غلطی کر رہے ہیں، ایسا مت کیجیے صاحب۔ ایران کے وزیر خارجہ نے فلسطینیوں کو غزہ کی پٹی سے جبری بے دخلی کے امریکی غیر قانونی منصوبے پر تبادلہ خیال کے لیے اسلامی تعاون تنظیم OIC کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا۔ ایک ٹیلی فونک گفتگو میں عباس عراقچی اور ان کے مصری ہم منصب بدر عبدالعاطی نے خطے کی صورتحال، خاص طور پر فلسطینی اور غزہ کی صورتحال اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے مظلوم فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی حمایت میں مصر کے موقف کی جانب اشارہ کیا۔ عراقچی نے فلسطینی عوام کے جبری بے دخلی منصوبے کو فلسطین کے خاتمے کی نو آبادیاتی سازشی اور خطے کے استحکام و سلامتی کے لیے ایک سنگین خطرہ قرار دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے غزہ سے متعلق امریکی صدر کے غیر قانونی منصوبے سے مختلف یعنی ممالک کی جانب سے شدید مخالفت کی اور اس سازش کا مقابلہ کرنے کے لیے اسلامی ممالک کے درمیان متحد اور مضبوط موقف اختیار کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ دیکھتے ہیں، ابھی تک آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کی جانب سے جو ہے نا اس پر بھی کوئی وزیر اعظم یا آرمی چیف ایسے تو بیان بہت دیتے ہیں کشمیر کے حوالے سے، لیکن اس معاملے پر کیوں خاموش ہے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ فلسطینیوں کو کہا جاتا کہ تم اپنے ملک چھوڑ دو، یعنی یہ نہیں کہا جاتا کہ ملک آپ کا ہم نے تباہ کر دیا، لوگوں کو مار ڈال دیا، وہ نہیں کہا جا رہا، وہ کہ زمین ہی خالی کر دو۔ ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا بھائی صاحب۔ شام اور لبنان کے حوالے سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ شام میں کشیدگی بڑھنے کی مضمون کوشش شروع ہو چکی۔ عرب میڈیا کے مطابق اس وقت آپ دیکھیں تحریر الشام لبنان کی سرد کشیدگی پیدا کرنے کے مقاصد جو ہے وہ پورا کر رہا ہے، یعنی وہ مختلف جگہوں پر انہیں حملے کیے ہیں جس میں تقریباً 3 کے قریب افراد بھی ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ خبر کل کی میں نے دی تھی، لیکن اب معاملہ یہ کہ کشیدگی بڑھ چکی ہے۔ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ بھائی صاحب یہ سب کچھ کون کر رہا ہے۔ آپ سمجھدار ہیں، ایک طرف تو پہلے یہ جو قصاب تھے، میں قصاب اس کو کہوں گا، اگر آپ مائنڈ کرتے ہیں تو کریں، لیکن یہ قصائی تھے، اس نے لوگوں کے گلے کاٹے، پھر کوٹ پینٹ ٹائی لگا کے اپنی بیگم کو جو اسمارٹ جو ہے جینز شرٹ میں لے کے، اور پاکستانی بڑے خوش ہوتے کہ دیکھیں خواتین سے جو ہے ہاتھ نہیں ملا رہا۔ اسی ہاتھ ملانے کے چکر میں نا، جذباتوں کے چکر میں نا لوگوں نے نا تباہ کر دیا۔ اب کے جذباتوں کے ساتھ لوگ کھیلتے، کبھی اپنے دماغ سے سوچا کرے، ان جذباتی باتوں سے نکلے کہ اس نے ہاتھ نہ ملایا، شہید افریدی نے ہاتھ نہ ملایا، ان کے اور کیا کرتوت اچھے ہوتے ہیں۔ اب یہ شخص جو اس کو لایا گیا کہ غزہ کی اس پٹی کو تباہ کرنے کے لیے آپ کا رول ہمیں چاہیے۔ جولان کی جو پہاڑ تھے اس پہ تو سب سے زیادہ بفر زون بنا دی اسرائیل، 4 کلومیٹر اندر آ گیا۔ جولانی خاموش تماشائی بنا بیٹھا ہے، لیکن لبنان کے ساتھ وہ لڑنے کو تیار ہے، کیونکہ وہ اس کو لایا گیا ہے کہ لبنان میں تم نے حملہ کرنا ہے، یہاں غزہ کو تباہ کرنا ہے، آگے جا کے تم نے عراق پر حملہ کرنا ہے، ہم آپ کو سپورٹ کر دیں گے۔ تو پاکستانیوں ذرا جذبات کے اس بھاور سے نکلو، ذرا سوچو، ذرا ریسرچ کرو۔ میں اس لیے یہ سخت باتیں کرتا ہوں نا، مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ تکلیف یہ ہوتی ہے کہ لوگ آپ کے ساتھ کھیل رہے ہیں، انٹرنیشنل ایجنسی آپ لوگوں کو کھلا رہی ہیں، اور آپ جذباتوں کے بھور میں اسی طرح چلتے جا رہے ہو۔ بہرحال اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔